बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने आज एक स्टेटमेंट दी है। उन्होंने बयान दिया है कि उनके अंडर जो अदारे हैं, जो महकमे हैं, उनके पास लोगों को तनख्वाह देने के लिए और पेंशन देने के लिए पैसे नहीं बचे। पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है और पिछले 75 सालों में पाकिस्तान की माशी पॉलिसियाँ जिस तरह तरतीब दी गई, उनका रिज़ल्ट कुछ ऐसा ही निकलता है। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान की मईशत के साथ जो कुछ इन्होंने किया, उससे और आप क्या तवक्को रख सकते हैं। इसी को डिफ़ॉल्ट कहते हैं, यानी जब आपके पास दूसरे मुल्कों से लिया हुआ कर्ज़ा देने की सकत ना रहे, आपके पास इतने पैसे भी ना बचें कि आपने जो कर्ज़ा लिया हुआ है उसकी इंस्टॉलमेंट वापस कर दें, और लोगों को तनख्वाह देने के लिए आपके पास पैसे ना रहें, तो फिर इसी को ही मुल्क का डिफ़ॉल्ट कहते हैं। और ये सिर्फ़ अंदरूनी पाकिस्तान नहीं, बल्कि ख़बरें ये आ रही हैं कि हमारे जो दूसरे मुमालिक में सफारत खाने हैं, उनको भी वेजेस नहीं मिल रही। कई मुल्कों के सफारत खाने वो खतूत लिख रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कि हमें तनख्वाह दी जाए, तनख्वाह ना देने की वजह से हमारे काम जो हैं वो मुतासर हो रहे हैं। और ये वफाकी वज़ीर, ये उस हुकूमत का वज़ीर है, उस पार्टी का वज़ीर है जो रजीम चेंज ऑपरेशन के वक्त जिन्होंने ये नारा लगाया था कि हम 6 माह के अंदर पाकिस्तान की मईशत ठीक कर देंगे। इमरान खान साहब ने जो मआशी बहरान पैदा कर दिया पाकिस्तान में, हम उसको ठीक कर देंगे। लेकिन अप्रैल से लेकर अब तक इन्होंने जो कुछ भी किया है पाकिस्तान के साथ, उसका रिज़ल्ट ये निकला कि पाकिस्तान अब डिफ़ॉल्ट कर चुका है, क्योंकि पाकिस्तान के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो कर्ज़ों की अदायगी की इंस्टॉलमेंट जो है वो दे सकें, और लोगों की तनख्वाहें नहीं दी जा रही। बड़े अफसोस की बात है कि पाकिस्तान जो कि एक ज़रई मुल्क है, जिनके पास वसाइल हैं, मैन पावर है, हर तरह की नेमतें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी हैं, उस मुल्क की मईशत इस कदर बर्बाद हो चुकी है कि अब गवर्नमेंट के पास इतना पैसा भी नहीं रहा कि वो लोगों को तनख्वाह दे सके। देखें, लोग अच्छे बुरे नहीं होते, हुक्मरान जो हैं उनकी पॉलिसियाँ अच्छी बुरी होती हैं। इनफरादी तौर पर अगर कोई हुक्मरान वो कुछ भी करे, लेकिन अगर उसकी माशी पॉलिसियाँ ठीक हैं या दीगर पॉलिसियाँ ठीक हैं, उनका गवर्नमेंट का जो मैनेजमेंट का तरीका है वो ठीक है, तो मुल्क तरक्की कर जाता है। लेकिन अगर आप कितने ही अच्छे लोग को हुक्मरान बना दें, लोगों को आप गवर्नमेंट में ले आएँ, लेकिन अगर उसकी पॉलिसियाँ अच्छी नहीं हैं, उनका तरीका ठीक नहीं है, तो वो नाकाम हुकूमत तस्वर की जाएगी। यानी पॉलिसियाँ ही मुल्क को ऊपर लेकर जाती हैं और पॉलिसियाँ ही किसी मुल्क को नुकसान पहुँचाती हैं। अच्छी पॉलिसियाँ बना लें, अच्छे तौर तरीके इख्तियार करें, तो मुल्क तरक्की कर जाता है। अभी देखें कि ये तो ऐसे ही है कि एक आदमी ने 9 लोगों से कर्ज़ा ले रखा है, उसके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो कर्ज़ों की अदायगी करे, और वो 10वें किसी शख्स के पास जाता है कि मुझे कर्ज़ा दे दो, तो मैं आपका भी कर्ज़ा उतार दूंगा और जो पीछे 9 लोग हैं उनका भी कर्ज़ा उतार दूंगा, यानी आपसे कर्ज़ा लेकर मैं हर किसी का कर्ज़ा उतार दूंगा। तो ऐसा नहीं होता। कर्ज़ा उसी वक्त उतरता है जब आप अपनी आमदन में इजाफ़ा करते हैं, आप अपना पैसा जनरेट करते हैं, आप ख़ुद कमाते हैं। वरना उधार लेकर तो आप एक घर नहीं चला सकते, तो मुल्क कैसे चलेगा। और हमारे हुक्मरानों की पॉलिसियाँ आप देख लें कि ये सिर्फ़ उधार लेकर ही अपनी जो है वो हुकूमत बनाते हैं, चलाते हैं। इनकी कारकर्दगी ले दे के सिर्फ ये रह जाती है कि हमें फ़लाँ मुल्क से उधार मिल जाएगा, फ़लाँ मुल्क से हम कर्ज़ा लेकर हम अपनी गवर्नमेंट जो है वो कामयाब बना लेंगे। हालांकि ऐसा कभी भी नहीं होता। अभी ये जो ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने ये जो बयान दिया है, इस बयान के मुताबिक पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका है कि हमारे पास पैसे नहीं हैं कि हम लोगों को वेजेस दे सकें। देखें, इसका हल फिर क्या है।
ترقی یافتہ ممالک میں تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ قوانین سخت بناتے ہیں، کرپشن ختم کرتے ہیں، معاشرے میں یہ جو لا قانونیت ہے، لوٹ گسوٹ ہے، اس کو ختم کیا جاتا ہے اور ایسے قوانین مرتب کر دیے جاتے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ کرپشن نہ کر سکیں اور اپنے جو خرچے ہیں وہ کم کیے جاتے ہیں، بیرونی ممالک کے جو دورے ہیں وہ ختم کر دیے جاتے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ بچت کر کے، پوری نیشن جو ہے وہ پیسہ سیو کر کے قومی خزانے میں ڈالتی ہے۔ بیوروکریٹس، ججز اور ہر طرح کے لوگ جو ہیں وہ اس میں تعاون کرتے ہیں، تو اور ملک جو ہے وہ اپنی وہ جو خرچے کم کر کے اور پھر اپنی وہ امپورٹ ایکسپورٹ پر توجہ دیتے ہیں، اپنا مال زیادہ سے زیادہ عالمی منڈیوں تک پہنچاتے ہیں، بزنس مینوں کو ریلیف دیا جاتا ہے، تو بے شمار اصلاحات کرنے کے بعد پھر ان کی اکانومی جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ لیکن ہمارے ہاں آپ دیکھیں کہ جتنے بھی منی لانڈرر ہیں، کرپٹ لوگ ہیں، وہ پاور میں ہیں، کوئی ان پر اعتبار کرنے کو تیار نہیں۔ آپ نے امریکہ کے ساتھ مل کر رجیم چینج تو کر لیا، لیکن اگر آپ کے اپنے لوگ اس حکومت پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، آپ کے اپنے لوگ جو ہیں وہ سوالات اٹھا رہے ہیں، وہ آپ کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، یہ جو معاشی بدحالی ہوئی ہے، تو ان حالات میں آپ لوگوں کا اعتماد کیسے حاصل کر سکتے ہیں اور آپ ایک کامیاب گورنمنٹ کیسے بنا سکتے ہیں جب آپ کے اپنے لوگ ہی آپ پر ٹرسٹ نہیں کر رہے؟ تو پھر پاکستان میں تو آپ نے اگر ایسی پالیسیاں رکھنی ہیں، یعنی آپ نے بڑے بڑے جو منی لانڈرر ہے، کرپٹ لوگ ہیں جنہوں نے اربوں ڈالر کی کرپشن کی ہے، انہوں نے کرپشن کر کے ملک کا دیوالیہ کر دیا ہے، آپ نے ان کو پاور میں لے آئے ہیں، وزیر مشیر بنا دیے ہیں، ان کو وزیر اعظم اور دیگر عہدے دے دیے ہیں، تو پھر جو دوسرے ڈاکو چور ہیں جیلوں میں، ان کو بھی نکال کر عہدے دے دو، شاید ملک کی معیشت ٹھیک ہو جائے۔ آپ جیب کتروں کو اجازت دے دیں، ان کی خدمات حاصل کر لیں تاکہ جو باہر نہیں جا سکتے وہ پاکستان کے اندر لوٹ گسوٹ شروع کر دیں۔ تو یعنی دیکھیں، لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ اگر آپ نے کرمنلز کو ہی وزارتیں دینی ہیں تو پھر جو دوسرے قیدی جیلوں میں بند ہیں ان کو بھی جیلوں سے نکالیں اور عہدے دے دیں، شاید اس سے آپ کی معیشت بہتر ہو جائے۔ ایسا تو نہیں ہوگا، ایسے تو معیشت آپ کی ٹھیک نہیں ہوگی۔ آپ اہل لوگوں کو لے کر آئیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں لوگ ایجوکیشن کیسے حاصل کرتے ہیں؟ مڈل کلاس جو غریب طبقہ ہے، ادھار لے کر، اور زیادہ تر ہمارے جو لوگ وہ کسان ہیں، کھیتی باڑی سے منسلک ہیں، تو میڈیم کلاس کے جو لوگ ہیں وہ بیچارے کوئی اپنی زمین کا ٹکڑا بیچا، کوئی گائے بھینس بیچی، قرضہ لیا، عورتوں نے زیورات بیچ کر بچوں کو دیے تاکہ وہ اپنی جا کر ایجوکیشن کمپلیٹ کریں، اور جب وہی بچے قابل بن جاتے ہیں، ڈگری لے لیتے ہیں، تو ان کو جابیں نہیں ملتی۔ ان میں قابلیت ہوتی ہے لیکن سسٹم ایسا ہے، کرپٹ سسٹم ہے کہ ان کو آگے آنے کا موقع نہیں ملتا، تو پھر وہ دوسرے ملکوں میں چلے جاتے ہیں، یورپین ممالک کا رخ کرتے ہیں، مڈل ایسٹ کا رخ کرتے ہیں، اور پاکستان کی جو کریم ہوتی ہے، جو پڑھا لکھا طبقہ، وہ اگر وہ ملک سے جانا شروع کر دے تو پھر پیچھے کیا بچ جاتا ہے؟ تو اس کے لیے اہل لوگوں کو آگے لے کر آئیں، اور جب تک آپ اپنی معاشی پالیسیاں درست نہیں کریں گے، آپ کی معیشت ٹھیک نہیں ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔